बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं जो हमारी शहरक से भी ज़्यादा करीब तर है। अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, हम आपको अपने चैनल में खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है कि आप सब ईमान और तकवा की बेहतरीन हालत में होंगे। हम आपकी खिदमत में हमेशा की तरह एक सबक आमोज़ किस्सा लेकर हाजिर हुए हैं। आज का किस्सा एक सच्चा किस्सा है जो कि अल्लाह के वली का है, जिससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और इंशाअल्लाह ताला आपका ईमान ताज़ा होगा। आज हम आपको अल्लाह के वली और दो मियाँ बीवी के बारे में बताएंगे। जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो शुरू करने से कबल नए आने वाले दोस्तों से दरख्वास्त है कि इस वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको हमारे चैनल पर नई आने वाली हर वीडियो का पता चलता रहे। हज़रत सैयदना अबू अब्बास रहमतुल्लाह अलैह से मनकूल है, मेरे एक हाशमी पड़ोसी के मौशी हालात ठीक ना थे। उन्होंने अपना एक वाक़या कुछ इस तरह सुनाया। हमारे यहाँ बच्चे की विलादत हुई तो घर में कोई ऐसी चीज़ ना थी जो अपनी ज़ौजा को खिलाता। इस दुखियारी ने मुझसे कहा, मेरे सरताज, आप मेरी हालत और कैफियत से बखूबी वाकिफ़ है। इस वक्त मुझे ग़िज़ा की अशद ज़रूरत है ताकि मेरी कमज़ोरी दूर हो जाए। अब मैं मज़ीद सब्र करने की ताकत नहीं रखती। खुदारा कुछ कीजिए। अपनी ज़ौजा की यह हालत देखकर मैं बेताब हो गया और इशा की नमाज के बाद एक दुकानदार के पास गया। मैं गल्ला वग़ैरह इसी से ख़रीदता था। मुझ पर इसका कुछ कर्ज़ भी था। मैंने इसे अपने घर की हालत बताई और कुछ सामान खुर्दोनोश यानी खाने पीने का सामान तलब किया और कहा कि मैं जल्द ही इसकी कीमत अदा कर दूंगा, लेकिन इसने साफ इनकार कर दिया। मेरे एक दूसरे दुकानदार के पास गया और अपनी हालत से आगाह करके कुछ चीज़ें तलब की। इसने भी इनकार कर दिया। अलगर्ज़ जिससे भी उम्मीद थी मैं इसके पास गया, लेकिन किसी ने मेरी मदद ना की। मैं बहुत रंजीदा हुआ और सोचने लगा कि अब किसके पास जाऊं, किससे अपनी हाजत तलब करूं। फिर मैं दरियाए दजला की तरफ चला गया। मैंने एक मल्लाह को देखा जो अपनी कश्ती में बैठा हुआ मुसाफिरों का इंतज़ार कर रहा था। मुझे देखकर इसने आवाज़ लगाई, मैं फ़ला फ़ला इलाके की सवारियां बिठाता हूँ, तुम्हें जाना है तो आ जाओ। मैं इसकी तरफ गया तो वो कश्ती किनारे पर ले आया। मैं कश्ती में सवार हुआ और हमारी कश्ती दरियाए दजला का सीना चीरती हुई आगे बढ़ने लगी। मल्लाह ने मुझसे पूछा, तुम कहाँ जाना चाहते हो? मैंने कहा, कुछ मालूम नहीं। मल्लाह ने मुअत्तजब होकर कहा, तुझ जैसा अजीब शख्स मैंने नहीं देखा। तुम इतनी रात गए मेरे साथ कश्ती में बैठे हो और तुम्हें मालूम नहीं कि कहाँ जाना है। मल्लाह की ये बात सुनकर मैंने इसे अपनी हालत से आगाह किया तो वो हमदर्दाना लहजे में बोला, मेरे भाई, गम ना करो, मैं फ़लाँ इलाके में रहता हूँ। जहाँ तक हो सका मैं तुम्हारी परेशानी हल करने की कोशिश करूँगा। फिर इसने एक जगह कश्ती रोकी और मुझे दरियाए दजला के किनारे वाक़े एक मस्जिद में ले गया और कहा, मेरे भाई, इस मस्जिद में हज़रत सैयदना मारूफ़ करख़ी रहमतुल्लाह अलैह दिन रात इबादत में मशगूल रहते हैं। तुम वज़ू करके मस्जिद में चले जाओ और अल्लाह अज़्ज़ व जल के इस नेक बंदे से दुआ कराओ। इंशाअल्लाह अल्लाह अज़्ज़ व जल ज़रूर कोई राह निकाल देगा। मैं वज़ू करके मस्जिद में दाखिल हुआ तो देखा कि हज़रत सैयदना मारूफ़ करख़ी महराब में नमाज अदा कर रहे हैं। मैंने भी 2 रकत अदा की और सलाम करके आप रहमतुल्लाह अलैह के करीब बैठ गया। फ़राग़त के बाद आपने सलाम का जवाब दिया और कहा, अल्लाह अज़्ज़ व जल तुम पर रहम फरमाए, तुम कौन हो? मैंने अपना वाक़या कह सुनाया। आपने बड़ी तवज्जो से मेरी बात सुनी, फिर नमाज के लिए खड़े हो गए। बाहर मौसम ख़राब होने लगा, बारिश ज़ोर पकड़ती जा रही थी। मैं बहुत घबराया और सोचने लगा कि मैं अपने घर से कितना दूर आ गया हूँ। बारिश बढ़ती ही जा रही है, ना जाने घर वाले किस हाल में होंगे। मैं इस शदीद बारिश में अपने घर कैसे पहुँचूँगा? मैं इन्हीं ख़यालात में गुम था कि अचानक मस्जिद से बाहर
کسی جانور کی آواز سنائی دی۔ ایک سوار اپنی سواری سے اتر کر مسجد میں داخل ہوا اور حضرت سیدنا معروف کرخی کے قریب آ کر بیٹھ گیا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے نماز سے فراغت کے بعد اس سے پوچھا، تم پر اللہ تعالیٰ رحم کرے، تم کون ہو؟ اس نے کہا، حضور میں فلاں شخص کا قاصد ہوں، انہوں نے آپ کو سلام بھیجا ہے اور کہا ہے کہ میں چادر اوڑھ کر سو رہا تھا، میں نے اپنے آپ کو اچھی حالت میں دیکھا اور اپنے اوپر ایسی رحمت کی برسات دیکھی کہ اس پر اللہ عز و جل کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے۔ میں آپ کی بارگاہ میں کچھ نذرانہ پیش کر رہا ہوں، اسے قبول فرما کر مجھ پر احسان فرمائیں، آپ جسے مستحق پائیں اسے یہ رقم عطا فرما دیں۔ قاصد کا پیغام سن کر آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، یہ ساری رقم اس ہاشمی شہزادے کی خدمت میں پیش کر دو۔ قاصد نے کہا، حضور یہ 500 دینار ہیں۔ فرمایا، ہاں یہ سب اسے دے دو۔ قاصد نے ساری رقم مجھے دے دی، میں نے تمام رقم اپنی چادر میں رکھی۔ حضرت سیدنا معروف کرخی کا شکریہ ادا کیا اور اسی وقت گھر کی طرف چل دیا۔ بارش میں بھیگتا گرتا پڑتا اپنے علاقے میں پہنچا، سیدھا دکاندار کے پاس گیا اور کہا، یہ دیکھو یہ 500 دینار ہیں، اللہ عز و جل نے اپنے رزق کے خزانوں میں سے مجھے عطا فرمائے ہیں، تمہارا جتنا مجھ پر قرض ہے وہ لے لو اور مجھے کھانے کا سامان دے دو۔ دکاندار نے کہا، کل تک یہ رقم اپنے پاس ہی رکھو، جو چیزیں تمہیں چاہیے وہ لے جاؤ۔ پھر اس نے شہد، شکر، تلوں کا تیل، چاولوں، چربی اور بہت سی کھانے کی اشیاء مجھے دیتے ہوئے کہا، آپ یہ تمام چیزیں اپنے گھر لے جائیں۔ میں نے کہا، اتنا سارا سامان میں کیسے اٹھاؤں گا؟ کہا، میں آپ کی مدد کروں گا۔ کچھ سامان اس نے اٹھایا، کچھ میں نے، پھر ہم دونوں گھر کی طرف چل دیے۔ گھر پہنچے تو دیکھا کہ دروازہ کھلا ہوا تھا، کیونکہ میری زوجہ اتنی کمزور ہو گئی تھی کہ دروازہ بند کرنے کی طاقت بھی نہ تھی۔ مجھے دیکھ کر شکوہ کرتے ہوئے بولی، اس نازک حالت میں مجھے چھوڑ کر کہاں چلے گئے تھے؟ بھوک اور کمزوری سے میری حالت خراب ہو گئی ہے۔ میں نے کہا، اللہ عز و جل کے فضل و کرم سے ہماری پریشانی دور ہو گئی، یہ دیکھو گھی، چربی، شکر، تیل اور بہت سی کھانے کی اشیاء کثیر مقدار میں ہمارے گھر میں موجود ہیں۔ یہ سن کر وہ بہت خوش ہوئی، اس کی تکلیف جاتی رہی۔ میں نے اسے دیناروں کے بارے میں نہ بتایا، اس خوف سے کہ کہیں خوشی سے ہلاک نہ ہو جائے۔ پھر کھانا تیار ہوا، سب نے کھانا کھا کر خدائے بزرگ و برتر کا شکریہ ادا کیا۔ صبح میں نے اپنی زوجہ کو وہ دینار دکھائے اور سارا قصہ کہہ سنایا۔ وہ بہت خوش ہوئی اور اس غیبی امداد پر اللہ عز و جل کی پاکی بیان کی۔ پھر ہم نے کاشت کے لیے کچھ زمین خرید لی تاکہ اس سے حاصل شدہ آمدنی کے ذریعے ہمارے اخراجات پورے ہوتے رہیں۔ اس طرح کچھ ہی عرصے بعد حضرت سیدنا معروف کرخی رحمۃ اللہ علیہ کی برکت سے اللہ عز و جل نے ہماری تنگ دستی اور مفلسی دور فرما دی اور اب ہم بفضل و تعالی خوشحال زندگی گزار رہے ہیں۔ اللہ عز و جل حضرت سیدنا معروف کرخی رحمۃ اللہ علیہ کو ہماری طرف سے اچھی جزا عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اللہ عز و جل پر ان کی رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری مغفرت ہو، آمین ثم آمین۔ محترم دوستو، کہتے ہیں کہ جب آپ کی دعائیں قبول نہ ہو رہی ہوں تو دعائیں مانگنے کا طریقہ تبدیل کر کے دیکھ لینا چاہیے، کسی اور سے دعائیں کروا لینی چاہیے۔ کہتے ہیں کہ اگر تمہاری دعائیں قبول نہیں ہو رہی تو اس سے اپنے لیے دعا کراؤ جس سے کوئی گناہ سرزد نہ ہوا ہو۔ اسی لیے بزرگ کہتے ہیں کہ بچوں سے زیادہ دعا کروایا کرو، کیونکہ وہ معصوم ہوتے ہیں اور اللہ عز و جل ان کی دعائیں ضرور پوری کرتا ہے۔ اور ہمیں بھی یہ چاہیے کہ ہم اللہ والوں کا دامن پکڑ لیں، یا ان کا نیک دامن پکڑ لیں جو اللہ کے نیک بندے ہوں، جیسے معصوم بچے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ان کی دعا ضرور قبول ہوگی۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، اور اب مجھے اجازت دیجیے، اور اگر اللہ کی مرضی ہوئی تو آئندہ اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ
آپ کے ساتھ ضرور حاضر ہوں گی۔ اللہ